शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक वसल्लम सल्लि अलैहि। आज हम हज़रत शेख जलालुद्दीन तबरेज़ी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में बयान करेंगे। आपने खानवादा चिश्त में एक अजीम शेख हैं। आपको हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन मुख्तियार काकी से रूहानी फैज़ मिला। बाज़ मशाइख आपको सिलसिला सरवर्दिया के मशाइख से तसव्वुर करते हैं। कश्फ व करामत में बेनज़ीर थे, तर्क तजर्रुद में बेमिसाल थे। इब्तदाई सलूक के 7 साल शेख शयूख सरवर्दी रहमतुल्लाह की सोबत में रहे। गालिबन इसी वजह से बाद हज़रत आपको सरवर्दियों में शुमार करते हैं। अगरचे शेख जलालुद्दीन तबरेज़ी हज़रत शेख अबू सईद तबरेज़ी को रहमत के मुरीद थे, मगर अबू सईद के वफ़ात के बाद आप शेख शयूख की खिदमत में हाजिर हुए और कमाल को पहुँचे। कुछ अर्सा बाद आपकी मुलाकात हज़रत मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी से हुई। वहाँ ही आपने हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन ओशीज़ को देखा। हज़रत कुतुबुद्दीन ने आपको अपनी रूहानी तरबियत दी, दर्जा कमाल तक पहुँचाया और इस तरह आपके खलीफा ख़ास बने और खानवादा चिश्त में मारूफ हुए। हज़रत शेख शयूख ख्वाजा शहाबुद्दीन सरवर्दी हज पर जाते तो शेख जलालुद्दीन तबरेज़ी आपके हमरकाब होते थे। आप एक देगदान तैयार करके सर पर रख लिया करते थे और सर पर इस तरह रख लेते कि सर को गर्मी भी ना लगे, मगर एक देग में रखा हुआ खाना ठंडा भी ना होने पाए। ये हज़रत शेख शयूख की खिदमत का सफ़र का एक मुजाहिदा था। हज़रत शेख शयूख जिस वक्त भी खाना तलब फरमाते, आपको गर्मा गर्म और ताज़ा खाना पेश किया जाता। हज़रत शेख औदुद्दीन करमानी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है कि एक बार मैं भी इस काफ़िले में मौजूद था जो सफ़र हज पर रवाना था। शेख जलालुद्दीन तबरेज़ी हस्बे मामूल देगदान साहब पर रखे काफ़िले में मौजूद थे। हम सब लोग सहराई बनी लाम में पहुँचे। एक बड़ी दुश्वार गुजार वादी थी, चलना दुश्वार हो रहा था, इसलिए उसी असना में ऊँटों के ताजर अपने ऊँट बेचने के लिए यहाँ पहुँचे। उन्होंने हर ऊँट के पेश 20 अशरफियत कीमत मांगी। काफ़िले में अमीर और रोसा हजरात ने तो ऊँट खरीद लिए, मगर हम चंद दरवेशों के पापैदा सफ़र करने के सफ़र को रवाना थे। हज़रत शेख जलालुद्दीन तबरेज़ी ने हमारी ये हालत देखी तो उन्होंने हमारी नातवानी पर बड़ा तरस आया। आपने तोआम वाली देग को खाली किया और अपने सामने ला रखी। उस देग में एक अशरफी डालते और इस तरह चादर ओढ़ देते और मुँह से ये या लतीफ़ कहते और देग में हाथ डालकर 20 अशरफियाँ निकाल कर एक दरवेश को देते। इस तरह आपने 5 ऊँटों की कीमत निकाल कर अलग कर दी और काफ़िले के तमाम गरीब दरवेशों को ऊँट खरीद दिए। काफ़िले के सारे लोग शुतर सवार हो गए, मगर आप खुद पापैदा चलते रहे। हज़रत जलालुद्दीन तबरेज़ी दिल्ली पहुँचे तो सुल्तान शमसुद्दीन अल्तमश ने आपके इस्तकबाल को बाहर आए और दिल्ली के शेखुल इस्लाम हज़रत नजमुद्दीन सुगरा थे, वो भी बादशाह के साथ आकर इस्तकबाल को आए। सुल्तान ने शेख जलालुद्दीन को देखा, घोड़े से उतर पड़े और पैदा आपकी खिदमत में हाजिर हुए। पैदल चलकर इस शहर पहुँचे। सुल्तान ने शेखुल इस्लाम ख्वाजा नजमुद्दीन सुगरा को कहा, हज़रत शेख को ऐसे मकान में ठहराना जो मेरे नज़दीक हो। ये बात सुनकर नजमुद्दीन सुगरा को हंसता आया कि एक नौवारिद बुजुर्ग की इतनी इज्जत की जा रही है। शाही महल के करीब एक ऐसा मकान था जिसमें जिन्नात का डेरा था, हमेशा मुकफ़ल रहता था, उसे बैतुल जिन के नाम से याद किया जाता। हज़रत ख्वाजा नजमुद्दीन ने सुल्तान अल्तमश को कहा, क्यों ना शेख जलालुद्दीन को बैतुल जिन में ठहराया जाए। अगर वो खुदा रसीदा वली हैं तो जिनों पर काबू पा लेंगे और अगर झूठे मुद्दई हैं तो सजा पाएंगे। हज़रत सुल्तान अल्तमश ने भी जवाब नहीं दिया कि शेख जलालुद्दीन ने नूर बातन से मालूम कर लिया। अभी फरमाया बैतुल जिन की चाबियाँ मुझे दे दी जाएं। तो आपने खादम को देकर फरमाया, जाओ दरवाज़ा खोल कर आवाज़ दो कि इस मकान में रहने वाले ख्वाजा जलालुद्दीन तबरेज़ी यहाँ आ रहे हैं, तुम अपना ठिकाना करो। रात को आप बैतुल जिन में आराम फरमा थे। सुल्तान अल्तमश आपको हर रोज़ नई इज़्ज़त और नया एहतराम देता। इस सूरत हाल ने ख्वाजा नजमुद्दीन सुगरा को आतिश हज़्म में जला दिया। वो सोचते रहते कि जलालुद्दीन तबरेज़ी को किसी ऐसे इल्ज़ाम में मुलव्वस किया जाए कि बादशाह खुद ही इन्हें दिल्ली से निकाल दे। एक दिन शेख जलालुद्दीन तबरेज़ी सुबह नमाज पढ़ने के बाद बैतुल जिन में ही अपनी चारपाई पर चादर लपेटे हुए सोए हुए थे। आप एक खूबसूरत तुर्की गुलाम आपके पाँव दबा रहा था। शेख नजमुद्दीन ने महल की छत से उसे लड़के को पाँव दबाते देखा। उसी बार को उठकर बादशाह के पास कर कहा, आपने इस शर्त के मुताबिक अच्छा एतकाद रखते हैं
مگر شیخ سورج چڑھے ابھی تک سو رہا ہے اور ایک خوبصورت غلام ان کے پاؤں دبا رہا ہے، یہ بات شریعت کے مطابق نہیں۔ شیخ نے لیٹے لیٹے ہی اس صورتحال کو پا لیا اور وہیں سے چادر منہ سے ہٹا کر بلند آواز سے کہا، نجم الدین اگر تھوڑی سا پہلے دیکھتے تو اسی غلام کو میری بغل میں پاتے۔ نجم الدین یہ سن کر سخت شرمندہ ہوئے اور شیخ کو تنگ کرنے سے باز آ گئے، مگر دل میں ٹھان لی کہ اب شیخ کو کسی ایسے الزام میں ملوث کروں جس سے بادشاہ ہمیشہ کے لیے بدظن ہو جائے اور شیخ کو دہلی شہر سے نکال دے۔ دہلی شہر میں ایک جمیلہ نامی عورت تھی جو گانا گایا کرتی تھی۔ وہ ایک بدکردار اور فاشا عورت تھی جس کے بعض ملک کے عمرہ اور دربار کے افسر آیا کرتے۔ اس کا نام گوہر بے بہا تھا۔ حضرت نجم الدین اس سے اپنے پاس بلا کر کہا، اگر تم شیخ جلال الدین کو زنا کے الزام میں پھنسا دو اور بادشاہ کے سامنے شہادت بھی دے دو تو میں تمہیں 500 دینار طلائی دوں گا۔ ان میں سے نصف روانگی سے پیشگی ادا کر دیا گیا اور نصف روپیہ ایک سبزی فروش احمد نامی کے دکان پر بقور امانت رکھ دیا گیا، اور نصف روپیہ جب تم بہتان تراشی کی گواہی دے چکو تو یہ خود آ کر لے لینا۔ چند دن بعد نجم الدین اس کردار عورت کو بادشاہ کے سامنے لے آئے اور عورت کی طرف سے شیخ جلال الدین کے خلاف زنا کی کیفیت بیان کی۔ بادشاہ نے حیران پوچھا کہ یہ عورت اپنی زبان سے زنا کا اقرار کر رہی ہے، پھر تو اس کو سنسار کرنا چاہیے، چونکہ ابھی تک شیخ جلال الدین پر یہ گناہ ثابت نہیں ہوا اور تم خود ہی مدعی اور شکایت کنندہ ہو، لہذا کسی دوسرے قاضی کے اس مقدمے کا فیصلہ کرنا چاہیے۔ چنانچہ تجویز یہ ہے کہ اس معاملے میں تحقیق کے لیے مشائخ عظام کو مقرر کرنا چاہیے۔ جس وقت تحقیق ہو جائے تو اس وقت اس پر فتح جرم عائد ہونی چاہیے۔ انہی دنوں شیخ بہادر زکریا ملتانی اور شیخ جلال الدین تبریزی کے درمیان کچھ رنجش تھی۔ نجم الدین صغری نے کہا کہ میری طرف سے شیخ بہادر زکریا ملتانی مقدمہ کے حاکم ہوں گے۔ ان کا خیال تھا کہ بہاؤالدین اپنی ذاتی مخالفت کی وجہ سے شیخ جلال الدین کے خلاف فیصلہ دیں گے۔ شیخ بہادر زکریا ملتانی ملتان سے چل کر دہلی آئے۔ دہلی کے تمام مشائخ عظام جامع مسجد میں جمع تھے۔ شیخ نجم الدین اس گانے والی عورت کو لے کر آ گئے اور شیخ جلال الدین کو بلانے کے لیے خادم کو بھیجا۔ شیخ جلال الدین آئے، ابھی وہ مسجد کے دروازے پر اپنا جوتا اتار رہے تھے تو مسجد میں بیٹھے تمام مشائخ ان کے استقبال کے لیے بڑھے۔ شیخ بہادر زکریا نے خود اٹھ کر شیخ جلال الدین کے جوتے پکڑے اور مسجد میں لے آئے۔ یہ صورتحال دیکھ کر تمام حاضرین حیران رہ گئے۔ شیخ جلال الدین کے جوتوں کی خاک کو اپنی آنکھوں کا سرما بنانا چاہتا ہوں، کیونکہ آپ 7 سال تک سفر و حضر میں شیخ شہاب الدین سہروردی کے ساتھ رہے۔ یہ کہہ کر اس عورت کو مجلس میں طلب کیا اور کہا، جاؤ الحق و زحق الباطل ان الباطل کان زہوقا، حق آ گیا اور باطل چلا گیا، باطل جانے والا ہی تھا۔ آپ نے فرمایا کہ یہاں سچی بات کرنا ورنہ بچ نہ سکو گے۔ اس عورت نے بلند آواز سے کہا، اللہ تعالیٰ حاضر ہے، میں نے شیخ جلال الدین کے خلاف جھوٹی تہمت لگائی تھی۔ آدھے روپے ابھی تک احمد بکال کے پاس پڑے ہیں، اسے بلا کر پوچھ لیا جائے۔ نجم الدین نے مجھے دینے کے لیے اسے اپنے پاس رکھا ہے۔ نجم الدین یہ صورتحال دیکھ کر شرمندہ ہوئے، حتیٰ کہ بے ہوش ہو کر گر پڑے۔ بادشاہ نے اسی وقت حکم دیا کہ اس شیخ کو اسلام کے عہدے سے ہٹا دیا جائے اور اس کی جگہ شیخ بہادر زکریا ملتانی کو مقرر کیا جائے۔ اس واقعے کے بعد جلال الدین نے دہلی کو چھوڑ دیا، بدایون آ گئے اور وہیں رہنا شروع کر دیا۔ بدایون میں آیا بھی چند ہی گزرے تھے کہ ایک دن اپنے دوستوں کو لے کر بدایون کے نزدیک بہنے والے دریا کے نزدیک بیٹھے ہوئے تھے کہ فوراً اٹھے، تازہ وضو کیا، فرمایا دوستو اٹھو، شیخ نجم الدین صغری کا جنازہ پڑھ لیں، کیونکہ ابھی وہ دہلی میں انتقال کر گئے ہیں۔ نماز جنازے کے بعد فرمایا، اگرچہ میں ان کی تہمت تراشی کی وجہ سے دیکل سے نکل آیا ہوں، لیکن وہ میرے پیروں کی دعا سے دنیا سے چلے گئے ہیں۔ چند دنوں کے بعد یہ اطلاع ملی کہ واقعی جس دن شیخ جلال الدین نے اپنے بدن نماز پڑھی تھی اسی دن شیخ نجم الدین صغری کا انتقال ہوا تھا۔ اللہ تعالی ہمیں بھی حضور پر نور وسلم کے صدقے ان بزرگان دین کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں بھی وہ راستہ ملے جس پر اللہ تعالیٰ کا انعام ہوا ہے اور اس راستے سے بچے جس پر اس کا غضب۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔